बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं सबसे पहले आपको हुकूमत के हवाले से और हुकूमत की कुर्बानी के हवाले से बताना चाहता हूँ। मैंने बड़ी तफसील के साथ बताया था कि हुकूमत और असल हुकूमत के दरमियान मामलात ठीक नहीं हैं, और आपने देखा कि इसहाक डार ने यह कहा कि हमें IMF ब्लैकमेल कर रहा है, IMF हमें श्रीलंका बनाना चाहता है, हम आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क हैं, हम चीज़ें इस तरह से नहीं करेंगे। उसके बाद कल शहबाज शरीफ ने भी बड़ा खुल के बोला, और वो कह किसी को रहे थे और सुना किसी और को रहे थे। उन्होंने कहा कि जो पार्टी के अंदर से इसहाक डार के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं उनको पार्टी में रहने का कोई हक़ नहीं है। इसका मतलब ये था कि देखें, रिश्तेदारी हमारी रेड लाइन है, और हमारे रिश्तेदारों के बारे में बात करेंगे तो फिर आपको पार्टी से निकाल दिया जाएगा, आपको हर जगह से हटा दिया जाएगा। इस वक्त लेटेस्ट डेवलपमेंट्स क्या हैं? लेटेस्ट डेवलपमेंट्स ये हैं कि हुकूमत की अमली तौर पर पहली कुर्बानी हो चुकी है। कैसे? आप जानते हैं कि IMF प्रोग्राम इस वक्त डिले में है। हमें नून लीग ये बता रही थी कि उनके पास अल्टरनेट प्रोग्राम्स मौजूद हैं। अगर IMF प्लान नहीं भी चलेगा तो B प्लान मौजूद है। रात को ही फिर खबर आ गई कि पाकिस्तान को चाइना की जानिब से $1 बिलियन यानी $1 अरब जो मिलने थे वो रात को मौसूल हो गए हैं। तो इनका मज़ीद कहना था कि हम बात कर रहे हैं तो मज़ीद पैसे भी आ जाएंगे तो हमारा डिफ़ॉल्ट वाला ख़तरा टल जाएगा, दीगर चीज़ें हमारे लिए आसान हो जाएंगी। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन ज़ाहिर है कि कुछ प्रैक्टिकल चीज़ें भी चाहिए। अब इस हवाले से मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि शहबाज राना जो सहाफ़ी हैं और लिखते भी हैं, इकॉनमी उनका बेसिक टॉपिक है, उनके मुताबिक असल रियासत में, मैं गवर्नमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, उनके मुताबिक जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया है, असल रियासत ने फैसला किया है कि IMF से 9th रिव्यू मुकम्मल किया जाएगा और मुआहदा होगा। हुकूमत को दो टोक पैगाम पहुंचा दिया गया है। ये अमली तौर पर हुकूमत की पहली कुर्बानी है। यह हुकूमत और रियासत जो ताकतवर लोगों पर मुश्तमिल है, उनके दरमियान जो एक पेज है उसमें इसे आप पहली दराड़ कह सकते हैं। फिर इस सारे सिनेरियो में कल बहुत सी मुलाकातें हुई, और पीपल्स पार्टी जिसमें सलीम मांडवी वाला ने कहा कि बिल्कुल ठीक है, IMF प्रोग्राम के बगैर गुजारा नहीं है, रिव्यू हर सूरत मुकम्मल होना चाहिए। यानी पीपल्स पार्टी भी वही बात कर रही है जो खुद को रियासत कहने वाली ताकतें बात कर रही हैं। अब इसके दरमियान आपको देखना है कि कल कुछ मुलाकातें हुई, मुलाकातों में फजलुर रहमान भी थे, पीपल्स पार्टी के एक डेलीगेशन से भी मुलाकात हुई, लेकिन पीपल्स पार्टी के चेयरमैन कल नहीं मिले। इन सब में अब लंदन से भी बुलावा आ गया है, और नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को फौरी तौर पर तलब कर लिया है कि आप फ़ौरन लंदन पहुँचें, और वो अगले हफ्ते लंदन जाएंगे और वहाँ पर उनकी मुलाकात भी है। उस मुलाकात में कुछ अहम फैसले होंगे, क्योंकि नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से कुछ चीज़ें की जा रही हैं, और नून लीग का ख्याल ये है कि जून के महीने के आखिर तक वो कुछ ऐसी चीज़ें करें जिसमें मिसाल के तौर पर वो चाहते हैं कि नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से कानून साजी का काम मुकम्मल हो जाए। अब हुकूमत की अमली तौर पर कुर्बानी हो चुकी है, और इसहाक डार जो नवाज शरीफ के समधी हैं उनको लाया गया है, रिश्तेदार भी हैं और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं। अब इसहाक डार के मुकाबले में उनकी वजारत ने उनसे अलग बयान जारी किया है। इसहाक डार कह रहे हैं कि हम IMF के सामने नहीं लेटेंगे, लेकिन पाकिस्तान की फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कल एक गैर मामूली एलामिया जारी किया। उन्होंने कहा कि IMF से इत्तेफाक राय के लिए बजट की किसी भी शिक पर मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। हुकूमत IMF प्रोग्राम के लिए पूरी तरह पुरज़म है। यानी ये वो बातें हैं जो इससे पहले आपने देखी, और वो अलग कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इत्तेहादी हुकूमत ने पहले ही सियासी कीमत पर कई मुश्किल फ़ैसले किए हैं, और मामले के खुश उसलूबी से हल के लिए हमारा IMF से मुसलसल राब्ता है। और वजारत ख़जाना के मुताबिक उन्होंने IMF की रिप्रेजेंट नुमाइंदा के बयान का जायज़ा लिया है, और IMF के साथ 9वां जायज़ा फरवरी में हुआ। हुकूमत पाकिस्तान ने बर्क रफ्तारी से तमाम तकनीकी उमूर मुकम्मल कर लिए हैं। एक वाहिद मामला बैरूनी फाइनेंसिंग से मुताल्लिक था,
جو کہ ہمارا خیال ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر کے درمیان 27 مئی کی ہونے والی ٹیلی فونک بات چیت میں احسن طریقے سے حل ہوا۔ اگرچہ نئے مالی سال کا وفاقی بجٹ کابینہ میں جائزے کا حصہ نہیں رہا، تاہم IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر سے وزیر اعظم کی کمٹمنٹ کے مطابق وزارت خزانہ نے IMF کے مشن کے ساتھ بجٹ کے اعداد و شمار شائع کیے، جبکہ بجٹ کے دوران بھی ہمارا IMF مشن کے ساتھ مکمل رابطہ رہا ہے۔ اب ناظرین اکرام، اس چیز سے آپ کو اندازہ لگا لینا چاہیے کہ حکومت کیا بول رہی ہے ٹی وی پر، لیکن اصل میں جو حکومت ہے انہوں نے فیصلہ کیا ہے اور اس کے اکارڈنگلی وزارت خزانہ نے بیان جاری کیا ہے۔ پھر ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ حکومت اپنی جگہ ان چکروں میں پڑی ہوئی ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اپنے کارڈز کھیل رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی وہ بات بھی کر رہی ہے، اور بلاول جو اپنے انٹرنیشنل ٹورز کی نصف سینچری تقریباً مکمل کر چکے ہیں، اب خبر یہ ہے کہ وہ اس مہینے کے آخر میں 2 دورے اور کریں گے۔ ایک چین کا دورہ ہے جبکہ دوسرا جاپان کا دورہ ہے۔ ان دوروں سے کیا فرق پڑتا ہے یا کیا رزلٹ آئے گا، یہ آنے والے دنوں میں ہمیں معلوم ہو پائے گا۔ اب آتے ہیں اس طرف، ظاہر ہے عمران خان نے بھی ان چیزوں کو دیکھا، وہ بھی کال دے رہے ہیں، یہ معاملات دیکھ رہے ہیں، تو بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ عمران خان نے کل رات کو خطاب کیا اور خطاب میں انہوں نے کہا کہ ان کی گرفتاری کا ایک مکمل پلان ہے، لیکن اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ خوف کا ایک بازار گرم کیا گیا یا خوف کا ایک ماحول بنایا جا رہا ہے۔ کیوں بنایا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ اگر گرفتاری ہو تو لوگ احتجاج نہ کریں۔ ان کے مطابق آپ کب تک اس طرح چیزوں کو برداشت کرتے رہیں گے؟ عمران خان نے کہا کہ پرامن احتجاج ہمارا راستہ ہے اور پرامن احتجاج ہم کریں گے، جبکہ رانا ثناء اللہ نے کل بتا دیا کہ عمران خان کی گرفتاری ہوگی اور وہ کارڈز میں سب سے اوپر ہے۔ آپ ذرا اندازہ کیجئے، عمران خان احتجاج کی کال دے رہے ہیں اور عمران خان کو اندازہ ہے، وہ موقع دیکھ کر ہی چوکا لگا رہے ہیں کہ حکومت کے اندر اسی طرح حکومت اور اصل حکومت کے درمیان بھی چیزیں ٹھیک نہیں ہیں۔ ظاہر ہے جب چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی تو پھر اس کا کہیں نہ کہیں رزلٹ نکلتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اعظم خان جو 22ویں گریڈ کے آفیسر ہیں اور سابق فارمر سیکرٹری بھی ہیں پرائم منسٹر کے، تو ان کے لاپتہ ہونے کے حوالے سے کل خبریں آئیں، اور اس پر بجائے اس کے کہ پاکستان کا انٹیریئر منسٹر شرمندہ ہوتا، بجائے اس کے کہ وہ مسئلے کا حل نکالنے کے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اعظم خان لاپتہ ہوئے یا خود ہی کہیں روپوش ہیں، ابھی حتمی طور پر کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ یہی باتیں ہم عمران ریاض خان کیس میں بھی سنتے ہیں کہ وہ خود ہی کہیں چھپ گئے، ہم نے سرچ آپریشن کرنے شروع کر دیے ہیں۔ اب اس ساری صورتحال میں اس طرح کی باتیں اعظم خان سے متعلق کی جا رہی ہیں۔ اگر وزیر داخلہ کی سنجیدگی کا عالم یہ ہے، اعظم خان کوئی عام آدمی نہیں ہے بلکہ پاکستان کا ایک آفیسر ہے، تو آپ اندازہ کیجئے کہ باقی معاملات میں کس طرح سے چیزیں ہوں گی۔ اب انہوں نے کہا ہے کہ اعظم خان کے لواحقین نے اپنی درخواست میں یہ نشاندہی نہیں کی کہ کن لوگوں نے ان کو اپنے ساتھ لیا یا وہ کہاں سے غائب ہوئے ہیں، تو اس بارے میں ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ یعنی آپ آسانی کے ساتھ اپنے سر سے بوجھ اتارنے کے لیے کہہ دیں کہ وہ روپوش ہو گیا، تو میرے خیال سے اس سے بدترین چیز کوئی ہو نہیں سکتی۔ آپ کو ذمہ داری قبول کرنی چاہیے، لیکن آپ ذمہ داری قبول نہیں کرتے تو پھر آپ کو گھر چلے جانا چاہیے۔ اب آپ سے ملک نہیں چل رہا تو آپ کو اپنا فیلئر تسلیم کرنا چاہیے۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی کو دیا جانے والا پنجاب اسمبلی کا سٹاف جو ہے وہ واپس لیا گیا ہے، اور اس میں سیکیورٹی اہلکار، ڈرائیور، باورچی سمیت 60 ملازم تھے، اور پرویز الہی کے سپیکر پنجاب اسمبلی کے دور میں سیکرٹری اسمبلی رہنے والے محمد خان بھٹی کو بھی معطل کیا گیا، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا۔ محمد خان بھٹی کو اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کی سفارش پر معطل کیا گیا۔ ان پر پرویز الہی کے بطور سیکرٹری کرپشن کے الزامات ہیں، جبکہ وہ اس وقت اینٹی کرپشن کی حراست میں ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق محمد خان بھٹی کے ساتھ پنجاب اسمبلی کے ڈی جی پارلیمانی افیئرز رائے ممتاز بابر کو بھی برطرف کیا گیا۔ انہیں پرویز الہی کے دور میں ڈی جی پارلیمانی افیئر مقرر کیا گیا تھا۔ تو ناظرین اکرام، اس پورے سینیریو میں جو ایک چیز آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ اس حکومت کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ حکومت جو کہہ رہی ہے اس پر اعتبار کرنا مشکل ہے۔ ظاہراً آپ کو اسحاق ڈار، رانا ثناء اللہ
اور शहबाज शरीफ हुकूमत में नज़र आ रहे हैं, लेकिन वजारत ख़जाना का स्टेटमेंट बता रहा है कि चीज़ें इनके हाथ से निकल चुकी हैं और अमली तौर पर अब ये डमीज़ हैं और पीपल्स पार्टी किसी भी वक्त हुकूमत छोड़ने का फ़ैसला करती है तो मेरे ख्याल से इस ताबूत में वो आखिरी कील भी ठोक जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।